अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं वकारुल हसन। आज एक दो टोक चल रहा है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान, जबकि 24 तारीख को चलने वाले उस दो टोक में हमने देखा कि किस तरह से पाकिस्तान ने फतह समेटी थी। तो इसी तरीके से दुआ गो हैं कि पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान होने वाला ये मैच भी पाकिस्तान फतह हासिल करे, क्योंकि न्यूजीलैंड को इस बात का अंदाज़ा हो कि वो पाकिस्तान आए। इसके साथ अपने दो टोक की बात करेंगे, जहां पर इस वक्त महंगाई उरूज पर है और महंगाई उरूज पर जाने के साथ साथ मजीद ऊपर की तरफ ले जाने के लिए मजीद तैयारियां की जा रही हैं। पेट्रोल 7 रुपए महंगा होने वाला है 1 नवंबर से, ये कहा जा रहा है। और 7 रुपए लीटर महंगा होने के बाद जो असरात महंगाई के पड़ेंगे मुल्क पर, वो आप सब जानते हैं। जहां इस वक्त महंगाई उरूज पर पहुंच चुकी है, लोग दुहाइयां दे रहे हैं और कह रहे हैं कि इस वक्त खुदारा किसी तरीके से महंगाई को कंट्रोल किया जाए, चाहे वो अशिया खुरोनोश हो या दीगर अशिया जिनकी कीमतें इस वक्त आसमान से बातें कर रही हैं। लोग रो रहे हैं और कह रहे हैं कि किसी तरीके से कम अज कम अशिया खुरोनोश के उन अशिया की कीमतें कम कर दें जो रोजमर्रा के इस्तेमाल की हैं, चाहे उसमें आटा हो, दालें हो, चीनी हो, चावल हो या दूध हो, उसकी कीमतें कम अज कम इतनी तो कर दी जाएं कि आम आदमी की पहुंच में हो सकें। इसके साथ साथ आज हमने देखा कि एडमिनिस्ट्रेटर जो है बैरिस्टर मुर्तजा वहाब, उनकी जानिब से कहा गया कि हम काम तो कर रहे होते हैं मगर माफियाज आड़े आ जाती हैं और वो स्टे भी ले लेते हैं। इसका मतलब है कि मुर्तजा वहाब साहब ने कहीं ना कहीं ये बात कबूल कर ली है कि जहां वसीम अख्तर साहब कहते थे कि मेरे आगे मुख्तलिफ माफियाज खड़े हैं, मेरे पास फंड नहीं है, मेरे पास काम करने के लिए इख्तियारात नहीं है, तो इसका मतलब है वो कहीं ना कहीं सही थे, क्योंकि उनके साथ तो कोई हुकूमत भी नहीं थी कि सूबाई हुकूमत उनके साथ होती कि वो अपने काम बेहतर तरीके से अंजाम देते। इसका मतलब है जहां पर एडमिनिस्ट्रेटर बैरिस्टर मुर्तजा वहाब को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, तो जबकि उनकी हुकूमत है, वज़ीर बल्दियात उनके साथ हैं और दीगर उनके साथ तमाम जितने भी सूबाई हुकूमत के तमाम ओहदे हैं वो उनके साथ मौजूद हैं, मुंसलिक हैं, जो उनके काम अंजाम दे रहे हैं या उनको मदद फराहम कर रहे हैं, तो उन्हें भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तीसरी तरफ हम जाएंगे नस्ला टावर की जानिब, जहां पर हुकूमत को कहा गया है कि इसको गिराया जाए और जल्द से जल्द यानी 1 हफ्ते के अंदर रिपोर्ट पेश की जाए। ऐसे में नस्ला टावर के जो मकीन हैं वो ये कह रहे हैं कि हमारा इसमें क्या कसूर है, हमें पैसे वापस दिलवाए जाएं। जबकि एक ऑर्डर का हिस्सा ये भी है कि फौरी तौर पर जो बिल्डर है वो पैसे देगा उन लोगों को जिन्होंने ये फ्लैट्स खरीदे थे। और ऐसे में देखा जाए तो कसूरवार सिर्फ बिल्डर ही नहीं है, बल्कि साथ साथ गैस फराहम करने वाले लोग, बिजली के मीटर फराहम करने वाले लोग, पानी फराहम करने वाले लोग भी इसके उतने ही जिम्मेदार हैं जितना कि एक बिल्डर है, क्योंकि उसने किसी ना किसी तरीके से इस नाजायज इमारत को तामीर तो किया है, क्योंकि ये तो डिक्लेयर हो चुका है कि इसको ये नाजायज तामीरात थी। और इसी तरह इस वक्त शहर भर में जा बजा नाजायज तामीरात हैं जिनका कोई पुरसान हाल नहीं है। ऐसे में नस्ला टावर को गिराने के लिए अगर बिल्डर पैसे देगा, और बिल्डर नहीं दे पा रहा, जब तक हुकूमत सिंध को पैसे देने चाहिए ताकि लोग अपने फ्लैट या अपने घर खरीद के सुकून की जिंदगी बसर कर सकें। इन तमाम मौजूआत के साथ अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूं। हमारे साथ मौजूद है जनाब ताहिर मलिक साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, जनाब बहुत शुक्रिया आपका। अरशद बुखारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, जनाब आपका शुक्रिया। अख्तर आराई साहब, माहिर तालीम है, आपका बहुत शुक्रिया। और ताहिर साहब, क्या सूरत हाल है, महंगाई बढ़ती चली है जनाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि महंगाई जो है ना, ये एक पाकिस्तान का मसला है। इस वक्त पूरी दुनिया में मतलब महंगाई इसकी मतलब पूरी दुनिया लपेट में। दूसरी बात ये है कि जैसा कि आपको पता ही है कि महंगाई के फेजेस आते रहे इस मुल्क में डिफरेंट सालों में। जैसे अब 1973 में एक महंगाई का फेज आया जिस पर भुट्टो साहब ने भी तकरीर आपने देखी होगी कि उन्होंने क्या अपना कि मैं बेबस हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता। सही है। 2008 में आई, अब 2021 में आई। 2021 में जो आई, 2021 में हम एक आलमी वबा से जंग लड़ते हुए, पूरी दुनिया ने जंग लड़ी, एक पाकिस्तान ने नहीं लड़ी। और उसके बाद जो उसके असरात सारी मुल्कों की इकनॉमीज पे भी पड़े और सारे मुल्कों में महंगाई, सारे लोग इसका बोझ उठा रहे हैं, पूरी दुनिया, एक पाकिस्तान में। सर वैसे जंग इस वक्त आवाम की और महंगाई के दरमियान जारी है, इस वक्त हुकूमत को कोई असर नहीं होगा। देखें, ये हम अगर सिर्फ एक पाकिस्तान में जो चीज़ जैसे आलमी वबा की मैंने बात की ना, ये महंगाई भी आलमी सतह पे है। सही है। मतलब ये नहीं कि हम तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने महंगाई कर दी। देखें, आज से पहले जितने भी मतलब हुकूमतें रही हैं वो महंगाई करते थे तो बिला वजह करते थे ना,
اب جو مہنگائی ہو رہی ہے یہ تو ہم ساری دنیا کے ساتھ ہم اکیلے تو نہیں کھڑے ہو سکتے. پھر دوسری بات یہ کہ ہم جتنا کس چیز کے اوپر سبسڈی دیں گے, اور ہم نے دی بھی اتنے ہی مطلب بیڈ کنڈیشن, مطلب جو اس وقت پوری دنیا کے ایک حالات چل رہے ہیں اس کے مطابق ہماری کنڈیشن دوسرے ملکوں سے بہت بہتر ہے. اور اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ جیسے کہ آپ نے یہ پیٹرول کی ابھی اپنے انٹرو میں بات کی, پیٹرول جب زرداری صاحب کا دور تھا تو اس وقت 123 میکسیمم پہ گیا. نون لیگ کے دور میں اس وقت 120, 16 اور 20 کے درمیان بھی گیا. آج ہم 2021 میں بیٹھے, ڈالر کی قیمت آپ کو پتہ ہے کہ 170 روپے ہے, اور اس وقت ڈالر کی قیمت 60 روپے تھی. اس کے باوجود اگر ہم یہ سبسڈی نہ دیتے نا, جس میں ہم نے سیل ٹیکس 17% کے بجائے 6 روپے 74 پیسے دیا, اور لیویز میں بھی ہم نے 5 روپیز سم تھنگ اس پہ کیا, تو اگر ہم یہ نہ دیتے تو پیٹرول 190 اور 200 کے درمیان ہوتا. ٹھیک ہے. اچھا ویسے طاہر صاحب, آپ جب پیپلز پارٹی کا بھی حوالہ دیتے ہیں, مسلم لیگ نون کا حوالہ دیتے ہیں کہ انہوں نے بھی 120 اور 125 روپے پر لیٹر پیٹرول پہنچایا, تو ہمیں مشرف صاحب بہت یاد آتے ہیں جنہوں نے 56 روپے اور 60 روپے تک پیٹرول رکھا ہوا تھا, اور اس کے بعد جیسے ہی پھر پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے, نون لیگ کی آتی ہے, تو ایک دم وہ پرائسز ڈبل ہو گئے, اور اس کے ساتھ جب پھر تحریک انصاف آئی تو پھر تو عوام بے حال ہو گئے. دیکھیں نا, مشرف یہ پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے, انہوں نے کوئی سبسڈی نہیں دی. اس وقت یہ سارا بوجھ عوام کے اوپر ہی ڈالے رکھا, تب پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی نہیں. اب اگر ہم دیکھیں جو ابھی اس وقت سچویشن ہے پیٹرول کی عالمی منڈی میں, ابھی جیسے آپ نے بولا کہ دوبارہ مہنگا ہوگا, تو ہماری تو کوشش ہے, اور یہ آپ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی یہ ابھی جو ہم سبسڈی دے رہے ہیں موٹر سائیکل والوں کے لیے بھی اور رکشوں والوں کے لیے بھی, جو ہم ایک کارڈ بنوانے کے لیے جا رہے ہیں, جو خان صاحب نے بھی اس کے اوپر ابھی بات کرتے ہیں. ارشد صاحب فرمائیے گا, پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی حکمت عملی کے تحت کمی رکھی ہوئی ہیں, ورنہ 190 تک پہنچ جاتی ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو وقار بھائی آپ کا اور آپ کے ٹیم کا شکریہ جو آپ نے ہمیں یہاں مدعو کیا. دراصل بات یہ ہے کہ میرے تو سمجھ سے باہر ہے کہ طاہر بھائی نے بھی ایک بات کی کہ یار آؤٹ کنٹریز میں اگر آپ دیکھیں, اگر آپ اور ملکوں کا موازنہ اپنے ملک سے پاکستان سے کریں تو اب بھی پاکستان میں مہنگائی کم ہے. تو اگر موازنہ ہم صرف مہنگائی پہ کریں تو پھر تو بات ان کی صحیح ہے, لیکن اگر آپ وہاں جا کے اس ملک کے نظام کے ساتھ ہمارے ملک کے نظام کا موازنہ کریں گے تو بہت بہت زیادہ فرق ہے. وہاں کی آمدنی میں, وہاں کی انکم میں اور یہاں کی انکم میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. اگر آپ ڈالر کو یا پاکستانی روپے سے میچ کر رہے ہیں, یا آپ یورو کو وہاں کے انکم کو یہاں پاکستانی روپے سے میچ کر رہے ہیں, تو یہ بالکل امپوسیبل والی بات ہے. دیکھیں اس وقت سارا نظام چلتا ہی پیٹرول اور ڈیزل سے. جہاں پیٹرول اور ڈیزل کا ریٹ بڑھتا ہے وہاں آٹومیٹکلی آپ کے اشیاء خوردونوش, آپ کے روزمرہ کی جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں اس میں آٹومیٹک ریٹ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے بھی خود کہا ہے کہ زرداری صاحب کے دور میں اور نواز شریف صاحب کے دور میں ڈالر 60 روپے کا تھا, اور اب موازنہ کرے آج 170 کا ہے. تو یہ تو ان کو خود موازنہ اس چیز کا کرنا چاہیے کہ اس وقت ملک کس طرف جا رہا ہے. خان صاحب نے جو تبدیلی کے نعرے لگائے تھے, کیا وہ تبدیلی کے نعرے آج یہ ہیں؟ کیا خان صاحب نے یہ تبدیلی کی شکل عوام کو دینی تھی؟ کیا خان صاحب نے دیوار سے عوام کو لگانا تھا, یہ تبدیلی تھی؟ کہاں گئی وہ تبدیلی؟ اچھا لیکن سر دیکھا جائے تو جب مشرف صاحب جا رہے تھے تو انہوں نے تو کہا تھا کہ پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے, لیکن جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو یہ نعرہ لگا کے آئی تھی کہ ہم روٹی کپڑا مکان بھی دیں گے اور عوام کو آسانیاں اور سہولیات فراہم کریں گے. لیکن جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو اس کے بعد تو مار دھاڑ شروع ہو گئی, چیزیں مہنگی ہونا شروع ہو گئی. تو قصور تو آپ کی حکومت کا بھی رہا ہے. دیکھیں ہر حالات میں مشکل وقت بھی آتا ہے, صحیح بھی آتا ہے, ہم ان کی بات سے اتفاق کرتے ہیں اس بات سے. لیکن آپ زرداری ہماری پیپلز پارٹی کی دور میں ایک بات ضرور تھی کہ جو لو طبقے کے لوگ تھے, کاروباری بزنس مین لوگ تھے, وہ خوش تھے, انکم تھی, بزنس لیول اچھی طریقے سے جا رہا تھا, معیشت کا سسٹم اچھا تھا. اصل میں خان صاحب سے جو مسٹیکس ہوئی ہے, خان صاحب وہ ٹھیک ہیں کرکٹ کے تو پرانے پلیئر ہیں, ہمارے لیے ورلڈ کپ لے کے آئے, لیکن پولیٹکس میں کم سے کم ایک ملک چلانے میں ان کا پہلی بار یہ تجربہ تھا.
پیپلز پارٹی کا ورلڈ کپ ہے ٹھیک ہے، بالکل ہے، اچھا، بالکل ہے، ہم ہمیں ملک چلانا آتا ہے، ہمیں نظام چلانا آتا ہے، اس میں ہماری یہ ہمیں حاصل ہے، ہم خاندانی ہمیں وراثت میں ملی ہے، ہمیں سیاست، ہم بھٹوازم ہمیں سیاست وراثت میں ملی ہے، آپ کے پاس آ رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں آ رہا چین کے نہیں ہوں، لائے۔ اختر صاحب فرمائیے گا کہ اس وقت پیپلز پارٹی تحریک انصاف آپس میں تو اس بارے میں کچھ باتوں پہ اتفاق کر جاتے ہیں جہاں ان کے اپنے ذاتی مفاد آتے ہیں، ویسے اختلاف کر رہے ہوتے ہیں، سر کیا صورتحال ہے مہنگائی کی؟ آپ کے اوپر کوئی اثر پڑا؟ دیکھیں بالکل مہنگائی تو ہے، یہ ایک حقیقت ہے، گلوبلی یہ ایک حقیقت ہے ڈیفرنٹ، پر ایک بات جو ہے وہ طاہر بھائی نے بالکل صحیح کہی کہ کووڈ جو ہے وہ اس بار پہلی بار آیا ہے، وہ بھٹو کے دور میں بھی اس وقت نہیں تھا، اور تو ظاہر ہے کہ ایک ایسی وبا جو ہے اس کا جو شکار ہونا، جس پہ معیشت پہ بہت بڑے اثرات جان پڑنا، اور مائکرو لیول پر یعنی کہ ہاکر تک جو ہے وہ گھر بیٹھ جاتا ہے اور وہ جمع پونجی خرچ کر کے بیٹھ جاتا ہے اور اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ اوور آل یہ ساری چیزیں ان کا امپیکٹ موجود ہے، مگر یہ بھی جو ہے پی ٹی آئی کو ماننا چاہیے کہ جو ان کی معاشی پالیسیاں ہیں وہ اس کو مقابلہ نہیں کر پاتی، کیونکہ اس میں ایک ویژن چاہیے، ایک ایکسپیرینس چاہیے۔ اب ظاہر ہے کہ جب انٹرنیشنل ادارے جو ہے وہ پاکستان میں آ کے بیٹھ جائیں گے اور وہ خود جو ہے کچھ اداروں کو آپریٹ کریں گے اور اس کی انسٹرکشنز ہوں گی، تو کیا ایسا ممکن ہے کہ آپ جو ہے آپ کی وفاقی حکومت کو اس طرح کے آئیڈیاز اور اس طرح کی پالیسیز لا کر عوام کو کوئی ریلیف دے سکتے ہیں؟ جو بیسک پرائز ملک میں بڑھتی ہے وہ وفاقی حکومت کے اقدامات سے بڑھتی ہے، یا تو وہ اس کو کنٹرول کر سکتی ہے یا وہ نہیں کر سکتی، ٹھیک ہے۔ صوبائی حکومتیں اس میں بڑا کردار ادا نہیں کر سکتی، صوبائی حکومتوں کا کام صرف کنٹرول کرنا ہے کہ ان کے پاس پرائز کنٹرول ادارے ہیں۔ مجھے بتائیے کہ اس وقت جو ہے حالات دن بدن جو پچھلے ماہانہ حساب سے اگر جائزہ آپ لیں گے تو آپ کو پرائزز اوپر جاتی ہوئی نظر آئیں گی، بالکل نیچے کی طرف کچھ بھی نہیں آیا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ دودھ بیچنے والا جو کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں دودھ مہنگا بیچنا ہے، کیونکہ اس کی جو بیسک کاسٹ پرائز ہے وہ بہت زیادہ مہنگی ہے۔ جہاں تک بات یہ ہے کہ ایک محاورہ بولا جاتا ہے جی ڈیزل مہنگا ہو گیا، پیٹرول مہنگا ہو گیا تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے۔ ڈیزل کا کیا، کارٹیج کا کیا اس میں رد عمل ہوتا ہے یا کیا کردار ہوتا ہے؟ 1%، 2%، 3%؟ ٹرانسپورٹیشن کیا اس کا میجر فیکٹر ہوتا ہے؟ ٹرانسپورٹیشن یہ صرف بہانے ہیں۔ جب پرائز کم ہوتی ہے فیول کی، کیا اس وقت پرائز کم کر دیتے ہیں؟ یہ تو سب سے بڑا سوال ہے۔ ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد واپس آتے ہیں اور یہیں سے کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پروگرام میں بات کرتے ہیں بڑھتی ہوئی مہنگائی، اور خاص طور پہ اس وقت اگر دیکھا جائے تو خان صاحب سے جب کہا جاتا ہے یا ان کو سمری بھیجی جاتی ہے کہ جناب 5 روپے بڑھانے ہیں تو وہ 10 روپے بڑھا دیتے ہیں، لیکن اگر کہا جاتا ہے کہ آپ نے 7 روپے بڑھانے تو اس کی اگلی دفعہ وہ 2-3 روپے بڑھاتے ہیں، لیکن پھر جب سمری بھیجی جاتی ہے پھر وہ اس کے اپوزٹ کر دیتے ہیں۔ تو کیا یہ اسٹریٹجی ہے اختر صاحب؟ کیا اس کا مطلب ہے عوام کو تھوڑا سا بتانا چاہ رہے ہیں میں آپ کا ہمدرد ہوں؟ نہیں دیکھیں، اگر آپ کے پاس کوئی ایسا ڈیٹا ہے جس ڈیٹا کے بیس پہ آپ یہ بات کر رہے ہیں، میری نالج کے مطابق تو، کیونکہ میں تو نیوٹرل پرسن ہوں، تو میرے لیے تو پیپلز پارٹی بھی میری اتنی عزیز ہے جتنی پی ٹی آئی۔ اچھا، دونوں ابھی تک عزیز ہیں آپ کو؟ ہاں سب عزیز ہیں، دونوں نہیں، سب عزیز ہیں ہمارے لیے۔ بس مسئلہ یہ ہے کہ بات میں نے سوال جو رکھا تھا وقفے سے پہلے وہ یہ تھا کہ جب بھی فیول کی پرائزز انکریز ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اس وقت تو یہ بات کی گئی ہے کہ جی ہر چیز بڑھتی جا رہی ہے، مگر جب پرائز کم ہوئی تھی، کیا پرائزز جو ہے عام ایشیا کی جو ہے وہ کیا کم ہو گئی تھی؟ کیا یہ آپ کا مشاہدہ ہے؟ کوئی ریسرچ ہے آپ کے پاس؟ اچھا، پرائزز ویسے کم نہیں، لیکن خان صاحب جو ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے 3 روپے بڑھانے ہیں تو وہ ڈائریکٹ 5 سے 6 روپے بڑھا دیتے ہیں۔ دیکھیں وہ پرانا حساب بھی تو برابر کرنا ہوتا ہے نا، جب کہ سمری پیش کی گئی تھی اور وہ اس کو برقرار رکھا جاتا ہے پرائزز کو، پھر جب موقع ملتا ہے تو پھر وہ پرانی کسر وہاں پوری کر لی جاتی ہے، تو یہ تو ایک سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ بہرحال اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گورنمنٹ جو ہے، پی ٹی آئی جو ہے، وہ اس بات میں کامیاب نہیں ہوئی کہ وہ پرائز کو کنٹرول کر سکے، کیونکہ وہ تمام فیکٹر جو پرائز کا انڈیکس جو ہے بڑھاتے ہیں جو ہے اس کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا جو ہے وہ وفاقی حکومت کا کام ہے۔ مگر یاد رکھیے گا ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ جو ہماری سندھ گورنمنٹ ہے، جو پرائز کنٹرول کے ادارے ہیں، جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہیں، جو وہ سارے ادارے ہیں، وہ تو سندھ گورنمنٹ کے پاس ہیں، وہ تو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس نہیں ہے، تو وہ کیوں نہیں باہر نکلتے؟ وہ کیوں نہیں جا کے پرائز کو کنٹرول کرتے؟ اگر وہ پرائز کنٹرول کریں گے، ان کے ادارے گھر میں ہاتھ یعنی کہ اپنے آفس میں ہاتھ رکھ کے اپنا حصہ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، تو یہ بھی تو ایک سوال ہے۔ تو بات یہ ہے کہ کیا یہ جان بوجھ کے کیا جاتا ہے تاکہ ہم بدنام کریں؟ عوام کو اس بات کو سمجھنا پڑے گا کہ حقیقت میں جو ہے وہ کیا ایشوز ہیں، کیا سندھ گورنمنٹ کا قصور ہے، لوکل گورنمنٹ کا قصور ہے یا فیڈرل گورنمنٹ کا؟ طاہر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت خان صاحب کو ہم نے دیکھا کہ وہ سعودی عرب کے دورے پہ گئے ہوئے، کیا وجہ ہے؟ نجی دورہ ہے یا وہ پیٹرولیم پرائسز کم کرانے گئے ہوئے؟
دیکھیں پیٹرولیم پرائسز کی بات جہاں تک ہے وہ آپ نے دیکھا وہ انہوں نے عمرے کی سعادت بھی ادا کی. تو باقی پھر جب ملک کا ایک ایگزیکٹو کسی بھی دوسرے ملک میں جاتا ہے تو پھر ان چیزوں پہ ہلکی پھلکی بات تو ہوتی ہے, مگر ڈیلیبریٹلی مطلب صرف اسی کے لیے نہیں گئے تھے کہ وہ پیٹرول کی قیمتیں کم کرانے کے لیے. اچھا, لیکن ان کا استقبال جو ہے وہ ڈپٹی گورنر نے کیا, مطلب یعنی کہ گورنر نے بھی نہیں کیا, ڈپٹی گورنر ان کو ریسیو کرنے کے لیے آیا, تو مطلب ان کا پروٹوکول کچھ کم نہیں لگا؟ نہیں, پروٹوکول وہ ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو جس طرح سے میں نے بتایا کہ وہ عمرے کی سعادت حاصل کرنے گئے تھے تو وہ اس سیاسی مطلب ملکی تبادلہ خیال کے لیے نہیں گئے. وہ تو پھر جب گئے اور اس کے بعد انہوں نے عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے بعد پھر انہوں نے میل ملاقاتیں. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ خارجہ پالیسی بھی درست سمت میں جا رہی ہے, اس وقت سعودی عرب سے ہمارے تعلقات ایک مناسب ہیں, اچھے ہیں؟ جی بالکل, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اب پہلے جیسے پہلے بیچ میں کچھ تھوڑا بہت کشیدگی سے ہم دیکھ رہے تھے, سرد مہری آئی تھی, اب جو ہے پہلے سے کافی بہتر ہے. تو پھر جو پیٹرولیم پرائسز ہیں جو پاکستان میں کم بڑھنے کی ریزن ایک رہی ہے وہ یہی رہی ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ پاکستان کو سستا تیل بیچتا تھا, تو کیا وہ سستا تیل نہیں بیچ رہا ہے یا اس کی بھی کوئی مجبوریاں آ گئی ہیں؟ دیکھیں ابھی جیسا کہ ابھی ہم لاسٹ جب آپ میری طرف آئے تھے تو اس وقت میں نے آپ کو یہ بولا تھا کہ دیکھیں دنیا اس وقت ساری مہنگائی کے بوجھ تلے ہے. صحیح ہے. اب جن ملکوں کے پاس پیٹرول ہے تو وہ ممالک بھی جو ہے بہت زیادہ اکنامک ان کی کرائسس میں ہے, تو جس کی وجہ سے کوئی سب سے یہ تو پاکستان, ابھی دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جتنا ہو سک رہی ہے وہ عوام کے ریلیف کے لیے کام کر رہی ہے. اگر خطے میں دیگر ممالک کو اگر آپ دیکھ لیں تو دیگر ممالک کے نسبت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پھر بھی ان سارے ٹیکسز اور لیویز کو کنٹرول کر کے صرف یہ دیکھتے ہوئے کہ ہماری عوام یہ نہیں سہ پائے گی. کیونکہ آپ جیسے ابھی آپ نے پہلے بات کی اختر ارائیں صاحب نے کہ کووڈ کے بعد جو ہماری پالیسیز تھیں تحریک انصاف, اس کو آپ نے دیکھا پوری دنیا نے سراہا. اگر یہی اور یہ جیسے ابھی بخاری صاحب فرما رہے تھے کہ جی عمران خان صاحب نے آئے اور انہوں نے تبدیلی کے نعرے لگائے, تو بھائی عمران خان تو صاحب 3 سال ہوئے نا آئے ہوئے, تو آپ نے ادھر کون سا جو ہے کیا کیا ہے آج تک؟ جو 85% سندھ میں آج تک لوگ گٹر کا پانی پی رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ ملک کو غلط سمت کی طرف لے کے جا رہے تھے, اب جو تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کی ڈائریکشن بالکل رائٹ وے میں ہے. اتنی بڑے پریشر میں, دباؤ میں, عالمی سر یہ 2 سال کے اندر اندر اتنے رائٹ وے میں جا کے عوام کو ریلیف دے دیں گے؟ دیکھیں آپ پھر وہی مطلب یہ 2 سال کی بات کر رہا ہوں میں سر, 2 سال میں مطلب کووڈ دیکھیں ہم دیکھیں کووڈ اللہ کرے کہ چلا جائے, مگر کووڈ جو اپنے اثرات چھوڑ کے وہ جو کووڈ اپنے اثرات چھوڑ کے گیا اس سے پوری دنیا متاثر ہوئی ہے. اس میں وہ ارائیں صاحب کی بات بہت اچھی ہے کہ انہوں نے بولا کہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت یا نون لیگ کی حکومت تھی تو اس وقت کرونا جیسی عالمی وبا نہیں تھی. ارشد صاحب یہ فرمائیے گا کہ خان صاحب نے ایک وعدہ تو پورا کر دیا, وہ کہتے تھے میں پروٹوکول نہیں لوں گا. سعودی عرب میں پروٹوکول ان کو ویسا نہیں مل پایا اس دفعہ, ڈپٹی گورنر ان کو ریسیو کرنے آئے, اس پہ کیا کہیں گے؟ کیا پیٹرول کی قیمتیں کم کرا لیں گے وہ؟ بات یہ ہے وقار بھائی, طاہر بھائی نے بات کی ہے کہ کووڈ اصل میں کووڈ تو صرف پاکستان میں نہیں آیا ہے اور مہنگائی صرف پاکستان میں نظر آ رہی ہے. صحیح ہے. اور دوسری بات یہ کہ خان صاحب طاہر بھائی کہہ رہے کہ 3 سال ہو گئے, 3 سال تو چلو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وفاق میں ہو گئے, ٹھیک ہے, KPK میں 8 سال ہو گئے, وہاں 8 سال میں انہوں نے کیا چینج لایا ہے؟ وہی حال ہے, وہی نظام ہے, وہی سسٹم ہے, ہم دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, الٹا جو ہے اس وقت جو ہے آپ اگر اور مزید جو 4 صوبے کو آپ جب اس کو دیکھتے ہیں ایک ساتھ, تو KPK جو صوبہ ہے جہاں 8 سال دور حکومت خان صاحب کو ہوا ہے, PTI کو وہاں ہوئے, تو اس 3 صوبوں کو ایک سائڈ پہ رکھ کے وہ صوبہ بھی کو الگ نظر آنا چاہیے تھا, تبدیل نظر آنا چاہیے, اسے کہتے ہیں چینج. وہ چینج نظر تو چینج نہیں آیا, وہاں بھی چینج نہیں آیا, تو ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا ہے کہ خان صاحب نے جو 8 سال میں وہاں کچھ کیا ہے اور 3 سال میں اس ملک کے پاکستان میں جب سے خان صاحب آئے, جو عذاب آئے, جو قدرتی آفات ابھی ہیں, کووڈ کا تو ایک بہانہ ان کو مل گیا, ٹھیک ہے, کووڈ اور ملکوں میں بھی آیا ہے, وہاں پہ بھی معیشت کا سسٹم ہے. اصل میں معیشت چلانے والا ان کے پاس نہیں ہے, ایکسپرٹ بندہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, خان صاحب غلط ٹائم پہ وزیر اعظم بن گئے. اصل میں خان صاحب نے نعرہ لگایا تھا کہ دیکھیں میری بات سنیں, میں پرانے چوروں کو نہیں لوں گا. آج ہمارے ملک کا وزیر داخلہ کون ہے؟
یہ وہی بندہ ہے جن کے ساتھ خان صاحب ٹاک شو میں بیٹھ کے کہتے کہ چور ہے. بولے آپ کو تو اپنا منشی نہیں بناؤں گا. آج ان کو انہوں نے 1 منٹ وزیر داخلہ بنا کے بٹھا دیا. وہ تو یہ کہتے تھے کہ اگر مہنگائی ہو گئی تو وزیر اعظم چور. وہ تو بہت ساری ایسی باتیں کی ہے. لیکن اچھا جہاں جس ملک میں وہ خان صاحب یہ کہتے تھے, خان صاحب پہلے سے یہ کہتے تھے کہ بھائی جس ملک میں پیٹرول مہنگا ہوگا سمجھو اس ملک کا وزیر اعظم چور ہے. اچھا میں آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں, آپ 8 سال کی بات تو کر رہے ہیں کے پی کے کی, لیکن 13 سال پیپلز پارٹی کے کہاں چلے گا یہ بتائیں. دیکھیں پیپلز پارٹی نے الحمدللہ کراچی میں نہیں پورے سندھ میں اس وقت بہت بڑے بڑے پروجیکٹ ہمارے ہو چکے ہیں. سر وہ کون سے چل رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, یہ وہی والے پروجیکٹ ہیں جب انہوں نے کووڈ میں جو راشن بانٹا تھا نا, یہ وہی والے پروجیکٹ ہیں. کووڈ میں راشن بانٹا آپ لوگوں نے کیا کیا. آپ ہمیں کوئی چیز بڑے بڑے کام کیے, دودھ کی نہریں بہا دی اور عوام نے اسے دودھ پی لیا فری میں. بڑے کام بتا سارے کام پتہ ہے. اس وقت ان کا کراچی میں سب سے بڑا پروجیکٹ منگو پیر روڈ چل رہا ہے, وہ مکمل ہو کے نہیں دے رہا ہے. کون سے وہ بڑے بڑے کام تھے وہ آپ دیکھیں بات سنیں. 70 لاکھ بچے سندھ میں آج بھی اسکول نہیں جا رہے. ٹراما ہاسپٹل میں شہید ٹراما میں اس وقت سب سے اچھا علاج آغا خان سے اچھا علاج وہاں چل رہا ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے. آپ جائیں اس طرح. ابھی ہمارے الحمدللہ پانی کی بات کر رہے ہیں, پانی کا ڈسٹرکٹ ویسٹ میں جہاں جہاں ہمارے سی ایم کے کوارڈینیٹر بیٹھے وہاں الحمدللہ کام ہو رہا ہے, ٹھیک ٹھاک طریقے سے کام ہو رہا ہے. ہماری سمجھ میں یہ نہیں آ رہا ہے کہ سندھ حکومت کے ساتھ اس طرح کا ناروا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے. آپ گراؤنڈ ریئلٹی پر آ جائیں, آپ کیمرہ لے کے آ جائیں, میں کام دکھاتا ہوں. میں ڈسٹرکٹ ویسٹ میں لیں, اور میں چیلنج کرتا ہوں یہاں پہ ڈسٹرکٹ ویسٹ میں ان کو لے کے جاؤں گا. جو ہسپتال کھلے ہوئے تھے ان کی دیواریں تک نہیں ہیں, جو اسکول کھلے ہوئے تھے اس میں کرسیاں تک نہیں ہیں. بالکل غلط بڑی بڑی باتیں آ کے ٹاک شو میں کر دینے سے کام ہو رہا ہے. میں آپ کو روڈ بتا سکتا ہوں کون سی روڈ ایسی. بالکل کیمرہ لے کے چلے نا, بالکل ان کو لے کے جائیں گے ساتھ. میں آپ کو ٹی وی پہ بیٹھ کے ہم گراؤنڈ ریئلٹی کر لو گے. آپ کے مین ایم پی ایس کہاں پر ہے, غائب ہے. اس روڈ سے گزرنے تک ہمت نہیں کرتے ہیں. جاتے کہاں سے, ابھی بینک سے آتے ہیں, ایک جاتا ہے بورڈ آفس سے گھوم کے کھٹی پاڑی سے گھوم کے جاتے. ارے بھائی کیوں نہیں جاتے اس روڈ سے, آپ گزر کے تو دیکھو وہاں کے حالات دیکھو. وہاں سے جانا مشکل ہے. آپ نے جو ہے وہاں پہ روڈ کھود کے چھوڑ دیا ہے, وہاں پہ ڈکیتیاں ہو رہی ہیں, وہاں پہ جتنے کرائم بڑھ رہے ہیں. سر بات یہ ابھی بات ہم مہنگائی کی بھی کر رہے تھے, تو پرائس کنٹرول جو کمیٹیاں ہوتی ہیں بالکل وہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ لوگ لسٹ نکالتے ہیں. آپ کل آپ لسٹ دیکھیں, آپ ایف آئی آر دیکھیں, آپ جرمانے دیکھیں. اسسٹنٹ کمشنر اورنگی ٹاؤن میں خود موجود تھا پرسوں, انہوں نے چھاپے مارے 8 راشن کی دکانوں پر چھاپے مارے, جنہوں نے مارنے سے کیا ہوگا, تو گرفتار کیا ان کو. صحیح, جس کی دکان میں پرائز لسٹ نہیں تھی, جنہوں نے آٹے کا زیادہ قیمت لگا کے بیچ رہے تھے, پرچیز سیل کر رہے تھے, انہوں نے اپنے بندے بیچ کے پرچیزنگ کی, اس بندوں کو ارسٹ کیا. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں دفتر میں بیٹھ کے کرسی آدھا چلان دیا, آدھا جیل میں ڈالا. کمیٹی بنی ہے ہمارے سی ایم صاحب, اور اس پر 13 سال سے کمیٹی نہیں بنی, آج بنی کام کر رہی ہے. اب تو ہم تو وہ کام کرتے ہیں, پتہ نہیں آپ کو نظر کیوں نہیں آتا ہے. سمجھ سے باہر عوام کو نظر عوام کو آپ کا چیز نظر آ رہا ہے. آج آپ پیٹرول کتنے کا بیچ رہے ہو, آپ نے عوام کو دیا ہے. وہ ارشد صاحب, ٹھیک ہے ارشد عوام کو دیا ہے, ارشد صاحب بات کرتے ہیں مہنگائی کا پروگرام, وہ بہت دیا ہے. ارشد بخاری صاحب صرف اونچی اونچی باتیں کرنے سے بات نہیں ہوئے. میں نے, آپ مجھے موقع دیں گے. بالکل, آپ مجھے بتائیے موقع دیں گے. اختر صاحب سے بات کریں. آپ کا ہے, آپ مجھے بتائیے آپ ان پہ الزامات کیوں لگا رہے ہیں. آپ کریں نا, پھر آپ کر کے دیکھیں. اب کام وہی کر رہے. اس وقت لوگ پریشان ہیں, اس اپنے علاقے کے اندر دیکھیں, ابھی بھی رپورٹ ایک آ رہی تھی کہ نیو کراچی کے اندر ایک پورا 50% میدان پانی کا بھرا ہوا ہے, اور وہاں مچھروں کی افزائش نسل ہو رہی ہے. اسکولوں کی گلیوں کے اندر پانی موجود ہے. گورنمنٹ اسکول, آج بھی آپ کے منسٹر تعلیم نے گورنمنٹ اسکول بند کرنے کی بات کی ہے. آپ کیا اس کو آباد کریں, تعلیم دیں, تاکہ پرائیویٹ اسکولوں سے آپ کی جان چھوٹے. آپ تعلیمی ادارے کہہ رہے ہیں ہم 10,000 تعلیمی ادارے بند کر دیں گے گورنمنٹ, تو آپ کریں گے کیا پھر؟ گورنمنٹ کی بلڈنگ بنا کے بند ہے, آپ کا ایڈمنسٹریٹر آپ کا ہے, لوکل گورنمنٹ آپ کی ہے. اب آپ بھی آپ باتیں چھوڑیں, آپ ہمارے زور سے بولنا سب کو آتا ہے. آپ سائڈ لے رہے ہیں. بریک کے بعد آتے ہیں. اختر صاحب
ब्रेक के बाद आ रहे हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे, ब्रेक के बाद आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं महंगाई, उसके साथ साथ दीगर वो मसाइल जो कि इस वक्त आवाम को दरपेश हैं। अख्तर आराइन साहब से हम बात करेंगे। एक और बड़ा मसला चल रहा है और वो है सिंध की जो तालीमी बोर्ड्स हैं उन्होंने एहतजाजन इंटरमीडिएट के नताइज रोक लिए हैं, ये कहा जा रहा है। और इस सिलसिले में जो सिंध एजुकेशन बोर्ड के मुलाजमीन उन्होंने एहतजाज उनका जारी, हज़ारों तलबा का मुस्तकबिल जो है वो कहा जा रहा है कि दाव पे भी लग चुका है। तो अख्तर आराइन साहब, मामला क्या, माजरा क्या है? देखिए, कुछ साल पहले सिंध गवर्नमेंट ने जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स थे मैट्रिक से लेकर सेकेंड ईयर तक, उनकी इनरोलमेंट और एग्जामिनेशन फीस माफ करवा दी थी। बोर्ड को ये नोटिफाई किया था कि ये सिंध गवर्नमेंट बियर करेगी। जो आर्टिकल 25A है उसके तहत उन्होंने एक मरहम रखने की कोशिश की थी कि सरकारी स्कूलों के बच्चों के एग्जामिनेशन फीस वगैरह वो गवर्नमेंट बियर करेगी। उसके बाद वो पेमेंट बाकायदगी से दी नहीं गई। अब चाहे वो मैट्रिक के तालिब इल्म थे, चाहे वो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के तालिब इल्म थे, तो इसी तरह से वो बकायाजात इस वक्त फंड्स जो है रिलीज सिंध गवर्नमेंट नहीं कर रही। बीच में जो है वो हमारे एक मिनिस्टर साहब जो है उनको पोर्टफोलियो दे दिया गया था स्पेशली इसी चीज़ का कि वो बोर्ड्स और यूनिवर्सिटीज़ को डील करेंगे, मगर ये है कि वो भी शायद डील करने में नाकाम रहे। बात यह है कि इस वक्त फंड्स की शॉर्टेज है बोर्ड्स को। अब सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट सेक्टर जो है, प्राइवेट स्कूल्स ही सिर्फ फीस देते हैं और एग्जामिनेशन फीस देते हैं, उसको भी दुगना बढ़ा दिया गया है। सारा जो प्रेशर है वो बोर्ड का जो है वो प्राइवेट स्कूलों पर आ गया है। मगर जहां तक उनके फंड्स ड्यू हैं टुवर्ड्स द सिंध गवर्नमेंट, वो मिलने चाहिए। इसमें लाड़काना बोर्ड जो है वो काफ़ी उसके जो, क्योंकि जो स्टाफ है उन्होंने देखा कि हमारे बहुत से अलाउंसेस रुके हुए हैं, बहुत सी चीज़ें रुकी हुई हैं, क्योंकि फंड्स अवेलेबल नहीं है। अवेलेबल होंगे तो हमें मिलेंगे। लिहाजा जो है उनकी जो यूनियंस होती हैं उन्होंने एक्टिव हो गए। इस तरह से तमाम बोर्ड्स के अंदर, इवन लाड़काना बोर्ड है, सखर बोर्ड है, ठीक है, सखर बोर्ड भी कह रहा है, उसने तो प्रेस कर दिया है कि हमारा तकरीबन 80-90 लाख रुपीस जो है वो 80-90 करोड़ रुपीस जो है आउटस्टैंडिंग है, वो हमें सिंध गवर्नमेंट दे। अब जो जितने पांचों के पांचों बोर्ड हैं वो सरापा एहतजाज हो गए हैं। वो कहते हैं क्योंकि बोर्ड जो होते हैं एक इंडिपेंडेंट बॉडी होती है, ठीक है, इसका डायरेक्टली गवर्नमेंट से ताल्लुक नहीं होता। ये अपने फंड्स होते हैं, अपनी बजट होती है, अपनी सैलरीज पे वहाँ से एक्सपेंसेस करते हैं, तो लिहाजा ये उनका जायज़ मुतालबा है। उन्होंने टाइम जो है बड़ा राइट चुना है क्योंकि इस वक्त रिजल्ट्स आने वाले हैं। ऑलरेडी हमारा जो एडमिशन साइकिल है वो लेट हो चुका है, रिजल्ट्स लेट हो चुके हैं कोविड की वजह से। मैट्रिक लेट हो गया, इंटरमीडिएट लेट हो गया, कैप अभी पॉलिसी वैसी अभी तक इस महीने के एंड में 29 तक मुतवक्का है कि साइंस का बोर्ड का रिजल्ट जो है अंदरूनी सिंध के बोर्ड्स देंगे। अब उसके बाद यह है कि सेकेंड ईयर का रिजल्ट आना है, यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन होने हैं। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है जो कराची से बाहर, सिंध से बाहर यूनिवर्सिटीज़ है, वहाँ सिंध का कोटा होता है। अब वहाँ पर पंजाब में तो रिजल्ट निकल चुका है सेकेंड ईयर का। उनके सर ये अगर एहतजाज जारी रहा मुलाजमीन का तो ये तो हज़ारों तलबा का मुस्तकबिल दाव पे लग जाएगा। देखिए बिल्कुल, देखिए उन्होंने काम करने से एक तरह से रोक दिया है, एक अंदिया एक दे दिया है, एक मैसेज दे दिया है। अब सिंध गवर्नमेंट को चाहिए कि ये फंड्स जो है उनसे उनके साथ डायलॉग करे, उनको फंड्स दे। वैसे तो इसके अंदर भी कुछ जो है दाल में काला है, सच्ची बात यह है। तो वो ये है कि ज़ाहिर है कि फंड्स कहाँ से दिए जाए। अब वो सिंध गवर्नमेंट भी देख रही है कि ठीक है एहतजाज हो, ज़रा मीडिया को भी पता चले, आवाम को भी पता चले, उसके बाद जो है इतना बड़ा फंड जो है वो हम एलोकेट करेंगे, यानी कि इशू करेंगे। उसके बाद कैसे इशू कैसे होगा, ठीक है। अरशद साहब से बात कर लेते हैं। अरशद साहब, इस वक्त सूबाई मामला आप कहते हैं 18वीं तरमीम के बाद हमारे पास है, हमारे साथ ज्यादती भी होती है, फंड नहीं मिलते, लेकिन आप दूसरों को भी तो नहीं दे रहे जनाब। ये तालीम के क्या मसाइल चल रहे हैं सर? देखें, ये एहतजाज का जो मसला चल रहा है इंशाल्लाह इस पर अभी टेबल टॉक होगी, डायलॉग सिंह इंशाल्लाह जैसे भी होगा। इंशाल्लाह हर बात का हल यही होता है कि बैठ के बात होती है। बिल्कुल इंशाल्लाह मुस्तकबिल में भी लोगों ने एहतजाज किए, बैठे हैं, बात हुई है और हल हुई। इंशाल्लाह ये भी हल हो जाएगा। देखिए, अगर ये एहतजाज जारी रहा और हल नहीं कर पाया अगर आपने सिंध गवर्नमेंट ने, तो फिर ये तो तलबा का मुस्तकबिल इंशाल्लाह पाकिस्तानी पीपल्स पार्टी कभी भी किसी अपने मुल्क के और अपने अवाम और अपने स्टूडेंट्स के इंशाल्लाह ऐसा नहीं चाहेगी जिस पे वो दाव पे लगे। ठीक है, इंशाल्लाह बेहतर हल निकलेगा। सही है। अच्छा, ये एडमिनिस्ट्रेटर साहब ने क्या कह दिया? वो कहते हैं कि मुख्तलिफ माफियाज होती हैं, कामों में रुकावट डालती हैं, जब हम काम करते हैं वो स्टे ले लेती हैं, तो मतलब यानी वो भी कुछ जगहों पे बेबस नजर आ रहे हैं। क्या वजह है? देखें, आपने हमारे एडमिनिस्ट्रेटर जो है मुर्तज़ा वहाब साहब, उनको आपने मैच कर दिया कि यार जो वसीम अख्तर साहब माजी में कहते थे कि यार कुछ माफियाज मुझे जो है वो कर रहे हैं, और कतन उसका मतलब मकसद ये नहीं है। लेकिन इस वक्त जो है हम अदलिया के एहतराम करते हैं,
इंशाल्लाह जहाँ जहाँ जैसी जैसी पॉलिसी हमें नज़र आएगी हम उनको आगाह करते जाएंगे। लेकिन बात दरअसल ये कि इस वक्त मुर्तज़ा वहाब साहब जो है तकरीबन हर जगह एक्टिव है, नज़र आ रहे हैं काम करते हुए। अच्छा, ठीक है, और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट इंशाल्लाह उन्होंने ओपनिंग सेरेमनीज हो भी चुकी है और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट उनके ऑन लिस्ट है इंशाल्लाह। अच्छा वो जिला बस्ती में एक जगह पार्क का इफ्तिताह करने पहुंचे थे। पार्क का इफ्तिताह करके जब निकले हैं तो कुछ देर के बाद वहां से गमले उठाए जाने लगे। लोगों ने पूछा, मीडिया ने पूछा तो पता चला कि वो नर्सरी वाले थे। वो कह रहे थे कि जी हमने सिर्फ वापस लिया। तो इस तरह की जो मामला है वो क्या चीज़ है? मतलब ये तो वही वाली बात हो गई जो शहबाज शरीफ साहब के साथ होती थी। देखें अच्छा मैसेज कोई कन्वे नहीं करता है। दरअसल हर जगह पर कोई ना कोई बंदा मौजूद होता है जो इस तरह की बातें करके ना वो प्रोग्राम को वो जिसे कहते हैं खराब करने की कोशिश करते हैं। ऐसी मैं आज मैं दावे से कहता हूँ वकार भाई, मैं अपने हम कराची के नहीं पूरे मुल्क के जिम्मेदार हैं। हम बड़ी पार्टी के लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, भुट्टो साहब के चाहने वाले। हम दावे से कहते हैं अभी भी बड़ी है पार्टी आपकी, बिल्कुल बड़ी है। इंशाल्लाह आप देखना अगला वज़ीर-ए-आज़म बिलावल होगा। मैं आपके शो में कह रहा हूँ और आप ये तारीख भी लिख लें, ये बात लिख लें। और मैं आपसे आगे कहूँगी वकार भाई मैंने क्या कहा था, इंशाल्लाह आज दिखाएंगे आपको। ये आवाम की ख्वाहिश हमारी नहीं है। सही है। अच्छा, इंशाल्लाह ये ख्वाब नहीं है, ये अवामी ख्वाहिश है। ठीक है, पीटीआई हुकूमत पूरी करेगी 2 साल, क्या मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि जो महंगाई का तूफान मेट्रो में इंतखाबात हो जाएंगे, लेकिन इंशाल्लाह उसको सियासी यतीम बनने नहीं देंगे। अच्छा, सही है। जनाब ताहिर साहब क्या कह रहे हैं? और मेट्रो में इंतखाबात हो सकते हैं, एमक्यूएम ने आंखें दिखा दी हैं अब आपको? देखें, कबल वक्त इंतखाबात की बात करना भी कबल वक्त है। अच्छा, सही है, ठीक है ना? नहीं, मैं तो उस लिहाज से आपकी बात कर रहा हूँ तहरीक इंसाफ एमक्यूएम की बात करें। नहीं, देखें एमक्यूएम की क्या मुत्तहिदा कौमी, अभी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब का जो बयान सामने आया है, उनका कहना है कि जनाब ये जो महंगाई बढ़ रही है, उसके अलावा उन्होंने DJISI के जो नाम फाइनल नहीं हो रहा है, इस हवाले से उन्होंने अपने खदशात के इज़हार तहफ़्फ़ुज़ात का कि जल्द से जल्द फाइनल करें। मतलब इस तरह जो मुल्क है उसको बेहतरी की तरफ लेकर जाना चाहिए। जगह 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 मसाइल, मुख्तलिफ मसाइल अटका दिए इस वक्त। देखिए, हुकूमतों को तो मसाइल दरपेश होते हैं, डिफरेंट अदवार में डिफरेंट मसाइल आते हैं, मगर उसको सॉर्ट आउट आपने जैसे आज देखा कि DJISI का भी मसला हल हो गया। और महंगाई का फिर वही बात आ जाती है कि देखें हमारी पूरी कोशिश है। देखें, हम नहीं चाहते कि एक जैसे ये अभी इनको तो पता नहीं ग्लोबल क्राइसिस का पता है बुखारी साहब को या नहीं पता, तो हम तो पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं। अच्छा, ग्लोबल की सर याद आया, ग्लोबल हंगर जो है उसके जो अदाद शुमार हैं, इंडेक्स, उसके मुताबिक जो है वो इस वक्त पाकिस्तान 92 नंबर, मतलब 92 नंबर पे आया हुआ है। इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि गुर्बत और गैर मेयारी जो ग़िज़ा है वो पाकिस्तान में अभी भी जारी है। वो कम ज़रूर हुआ है, बेहतरी की तरफ थोड़ा सा गए ज़रूर हैं, मगर अभी भी हम नेपाल से और दीगर मुल्कों से पीछे हैं। तो मतलब अभी तक हमारे यहाँ गैर मेयारी ग़िज़ा क्यों दी जा रही है? खाना ये आपने वकार भाई खान साहब की हर स्पीच में ये बात सुनी होगी कि हमारे मुल्क में जो बच्चा होता है उसको मुकम्मल ग़िज़ा नहीं मिलती। ठीक है, और सर आजकल तो आम आदमी को नहीं मिल रही है। देखें, आज आप 3 साल में आप हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो है ये पुराने हुकूमतों की जो पॉलिसीज थी अगर वो बेहतर होती तो देखें, तो कर्जों का मकान मिला हुआ होता लोगों को। हाँ, ये तो नारे थे ना, नारे देखें। और दूसरी बात मैं आपको एक बात बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो भी 2 साल में, आने वाले 2 साल में करके जाएगी ना, जो हम एक सिस्टम चेंज की बात करते हैं ना, हम जो सिस्टम चेंज, इन्होंने तो कोई सिस्टम ही नहीं बनाया। आज आप देख लें कौन सा इदारा फॉल है, कोई इदारा फॉल नहीं है। ठीक है, यहाँ बारिश होती है तबाही फिर जाती है शहर में, गटर के पानी आम आवाम पी रही है। तो स्कूल का, एजुकेशन का निज़ाम हर बुरी तरह से। सर वैसे आप गलत कह रहे हैं, वैसे इदारे फाल तो, टैंकर का इदारा तो फाल है। हाँ, तो वो ये माफियाज है ना, टैंकर माफिया। और उसमें फाल है सर। ये बात ये है कि ये लोग जितनी बड़ी बड़ी बातें, जितनी बड़ी, जब मुर्तज़ा वहाब आएंगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। आज आप न्यू कराची, जैसे अभी अख्तर अरानी साहब ने बोला, पानी खड़ा है और बात ये कि उस पर कोई एक्शन नहीं लिया रहा। आपको पता है डेंगू की वबा हमारे सामने है, उसके होते हुए उनको तो इनको चाहिए था कि एडमिनिस्ट्रेटर साहब को सबसे पहले वहां जाके आवाम का अगर इनको इतना ख्याल होता। सफाई सुथराई तो एक बहुत अहम चीज है। अच्छा, मैं अरशद साहब से जान लूं, अरशद साहब वैसे स्प्रे हुआ करते थे, क्या हो गया, स्प्रे क्यों नहीं हो रहा है?
स्प्रे में हम भी हो जाएगा, ऐसी बात नहीं हो जाएगा, जब इंशाल्लाह देंगे। सर कब हो गया। जाएगा, मतलब है अभी ये इसके 13 साल वाली देखें, हुकूमत में होगा या बाद वाली हुकूमत में होगा? नहीं इंशाल्लाह इसी अभी स्टार्ट हो जाएगा। इसी जब भी आता है ये डेंगू का मौसम आता है उससे पहले हम स्प्रे कर देते हैं, डेंगू का असर मौसम इंशाल्लाह आम हो का जाएगा। और मौसम की दूसरी तरह बात असर ये कुछ कह डेंगू रहे का हैं कि इनको कराची में क्या है कि बारिश में पानी, चलो कराची तो हम लोग गुनहगार है, जो कराची हमारे नसीब में हो गया, सही है। ठीक है, कराची हमें मिल गया। पंजाब में जो इस्लामाबाद में, पिंडी में, इधर बारिशों में तबाही हुई, वो क्या वो भी हमने कराई? नहीं वो इस कह रहे हैं मुल्क ना कि में कुछ करेंगे, इस मुल्क में शहबाज शरीफ की देखें पॉलिसीज पे मेरी अमल बात, करेंगे, वो शहबाज पॉलिसीज शरीफ देखें की मेरी पॉलिसीज। बात सुने। जब तक पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी ना वहाँ पानी नजर आया, सही है। कुछ भी नजर नहीं है। मैं मुस्लिम लीग नून की मैं उनकी हिमायत नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। मैं उनकी दौरे हुकूमत की बात कर रहा हूँ। आज खान साहब आए, कुदरत ने इनके ऊपर जिन्हें कोरोना का अजाब भी डाल दिया इस मुल्क पे, इस मुल्क दुनिया पे में, नहीं डाल इसने दिया भाई, दुनिया पे डाला, में दुनिया पे डाल आया, सही है, ठीक सही है। और महंगाई का तूफान सिर्फ पाकिस्तान पे डाला है, महंगाई का तूफान पूरी दुनिया में नहीं आया है। ये ग्लोबल नहीं ग्लोबल ग्लोबल क्राइसिस का आप हमें ग्लोबल क्राइसिस का आज मैच कर रहे हैं, सर, तो क्या हम एक मेरी बात सुनिए, सुनामी की बात में क्या हो रहा था? मेरी बात सुनामी की इनकी बात दौरे हुकूमत में क्या था? आप अगर इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं ना, खुर्दनी तेल जो है ना, जो आप 100% इंपोर्ट करते हैं ना, $600 पर टन था। अरे, आज उसके रेट ताहिर भाई, $1400 पर टन। ताहिर भाई, अभी जरा आप मेरी अरशद बात साहब को- अरशद साहब को बात करें। इस वक्त जो है ना, अपनी सियासी- इस वक्त पंजाब में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में कहीं पर भी ऐसा सिस्टम हमें नजर नहीं आ रहा जिससे हम कहे कि यार हम सिंध हुकूमत उससे पीछे, ठीक है। पानी, अगर इनको पानी यहाँ नजर आता है, मुर्तजा साहब आप सर आज के ग्राउंड रियलिटी पर मौजूद बंदा है, एक्टिव बंदा है, ठीक है, ठीक है, जहाँ कोई भी मसला होता है वहाँ वो हाजिर होते हैं। ठीक है, लेकिन पानी फिर भी खड़ा रहता है, पानी भाई, देखो, पैदा होते नहीं, रहते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि उसने आके 2 महीने के अंदर साफ सुथरा कर दिया। हम इस बात की, मेरे ख्याल में देखिए मेरी बात इख्तियारात उनको सुनो, मिले जब थे। तक यार आज अगर ये हम पे इल्जाम लगा रहे हैं, 13 साल से एमक्यूएम चला रही थी कराची को, इन्होंने उन पे इल्जाम क्यों नहीं लगा? आज इनकी हुकूमत का चले। छोटा पहिया है वो, अगर वो हट जाए, अच्छा, अगर वो हट जाए, इनकी हुकूमत ही नहीं है। अच्छा एक साहब, छोटी सी अख्तर- बात, एक छोटी सी बात, बस अख्तर साहब, आटा जो है ना, जी, जी। आटा, आटे पे ही ले लें। पंजाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब में सस्ते बाजार ठीक है, पूरी वहाँ सस्ता पंजाब मिल में रहा है, लगा रहे बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, 65 रुपए मिल रहा है, यहाँ पर 70 65 नहीं 55 मिल रहा है, और यहाँ 70 पर सही है। देखें, और ये 14 अरब की जो है ना गंदम, ये अभी तक रिलीज नहीं कर रहे। ठीक है, वो भी रिलीज हो जब जाए, कीड़े उसके पड़ बाद- जाएंगे उसमें, तब आवाम को ये ताहिर भाई, देंगे। अभी बस अख्तर वकार साहब, साहब, अख्तर साहब, बात ये है- एक मैं बात ही जानना चाहता है, ये जो बलूचिस्तान की हुकूमत भी चली गई, अचानक ये सारे मामला भी हुए, इस वक्त तहरीक इंसाफ के ऊपर भी प्रेशर बनना शुरू हो चुका है, आपको क्या लग रहा है किस सिमत में जा रहा है ये? क्या ये हुकूमत पूरी, मतलब अपनी मदद पूरी करेगी? देखिए आप, मैं पहले कमेंट करना जी, चाहता कमेंट हूँ करें। फारिस साहब के जुमलों जी, जी। पे कि आप ये बताइए कि पंजाब की हुकूमत या फलां हुकूमत हम किससे पीछे हैं, यानी कि आप अंदाजा लगा लीजिए कि सोच का एंगल क्या है। यानी कि अगर वहां जो काम नहीं हो रहे हैं तो हम उससे दुगना काम नहीं कर रहे हैं, यानी कि अगर वहां करप्शन हम उनसे आगे, तो हम उनसे हम आगे कामों में हैं। उनसे आगे। नहीं, आप आगे क्या, आप किताबों में कर रहे हैं सब कुछ, आपने क्या किया? ज़बानी आप जमा फंड्स जो है सिर्फ जबानी जमा पूंजी कर रहे हैं, आप कुछ किया आपने, करके तो दिखाएं। अब इसी तरह से ये पता नहीं पॉलिटिक्स एक्चुअली अजीब हो गई है कि अजीब तरीके से, चाहे वो पंजाब के सियासतदान हो या मुल्क के दूसरे सियासतदान हो वैसे या अरशद वफाक की बुखारी साहब, पार्टी हो, इंटरव्यू सारे जो जो है बेकायदगियां वो हुई हैं इंटरबोर्ड में, वो किसी ढकी छुपी नहीं है, ये आपको भी पता होना चाहिए बेकायदगियों के बारे में। बेकायदगियां तो देखिए हर जगह होती हैं, आप अगर उठा के देख लेना, हर बंदा उस बेकायदगियों में रेस लेने के नंबर 1 आने की कोशिश कर रहा बिल्कुल, है। बिल्कुल, अगर बिल्कुल। किसी से 3 साल का हिसाब पूछते हैं तो वो 13 साल का हिसाब मांग लेता है, सही जिनसे 13 साल से पूछ ले आपस में तो वो पिंग पोंग और बना 20 लिया, साल आवाम का जो है हिसाब बीच पूछ में लेता खड़ी है। हुई है, बीच की अब यहाँ मचोली तो बन के, सारा बिल्कुल मामला सही है। ये है। ठीक बाकी है। जहां पर आपने बलूचिस्तान की अवामी नेशनल पार्टी की बात की, आपको पता है सिचुएशन किस तरफ जा रही जी। है। बात यह है कि मामला जो है अभी बयान ताजे आ रहे हैं कि जी चीजें अंडर कंट्रोल है, सियासत हो रही है सिर्फ इसी चीज की, खरीदो फरोख्त हो रही है, ठीक है, पैचअप्स हो रहे हैं, बातें हो रही हैं, कोई अवाम का भलाई करने के लिए, अवाम के लिए कोई डिलीवर नहीं करना असरात सर आ चाहता। सकते हैं विफाक की तरफ, कुछ असरात या दूसरे सूबों की तरफ असरात आ सकते हैं? बिल्कुल बिल्कुल आ सकते हैं। देखिए उनका एक छोटी इकाई है, मगर यह है कि उनका भी एक वो है, और अगर वो चीज नहीं हुई तो जाहिर है कि असरात तो आएंगे, असरात पड़ेंगे। हाँ, ठीक है, मुश्किल ताहिर साहब, वक्त है इस वक्त। क्या सूरत हाल है ये? जो बलूचिस्तान हुकूमत गई है उसके बाद जो है कुछ विफाक पे कुछ दबाव थोड़ा सा आप महसूस कर रहे हैं कि तब्दीली आ रही है कुछ? देखें, वफाक में हमारी समझे एक उनके साथ इत्तेहाद था, बाप पार्टी
کے ساتھ جی تو آج بھی ہم جو بھی حکومت بنے گی اس کو ہم اپنا مطلب ساتھ لے کے چلیں گے, سپورٹ دیں گے, ٹھیک ہے. سپورٹ بھی دیں گے. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ وہی کرائسس تو اب آپ جیسے نون ایم کیو ایم کی اور کاف لیگ کی بھی بات کر رہے تھے کہ وہ لوگ بھی تھوڑا سا اس کے اوپر دیکھیں, آنے والے 2 سال ہیں, الیکشن سب نے لڑنے ہیں. صحیح ہے. اب آپ یہ بولیں جیسے اس میں آپ نے دیا ہے کہ جی اپوزیشن نے کمر کس لی, اپوزیشن تو پچھلے 3 سال سے کمر کس رہی ہے اور یہ 2023 تک کستے ہی رہیں گے کمر. سر لیکن آپ نے عوام کی کمر کس دی ہے سر. نہیں, ہم نے نہیں کس دی. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اگر اس ملک میں اس ملک دیکھیں یہ کمر کسی پرانی حکومتوں نے, اور جو بھی بجٹ ملتا تھا نا یہ آپ کیلکولیشن ہے, اور 40% سے زیادہ یہ کرپشن کی نظر ٹھیک ہے پیسہ ہو جاتا ہے. یہ قوم کا پیسہ ہے, اور انہوں نے جتنے قرضے لیے آج پاکستان تحریک انصاف وہ قرضے اتار رہی ہے اور لے کے قسطیں دینے کے لیے بھی. کمنٹ کیجئے جلدی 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 بس, ٹھیک ہے جلدی. دیکھیے بات یہ انہوں نے کہا کہ پرانی حکومتوں کا کیا ہوا ہے. خان صاحب ہم پرانی حکومتوں کو بھول کے اس ملک کی عوام کے لیے سوچیں, عوام کے لیے آپ احتساب کریں کہ کرپشن کا نعرہ خدا را بھول جاؤ اور اس ملک کو جو ہے نا ہم آپ کو سیاسی آپ خود جائیں گے. ارشد صاحب کا لاسٹ کمنٹ لے دو. جی کسی بھی پالیسی چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو, صوبائی حکومتیں ہوں, وہاں پنجاب میں بھی تو ان کی حکومت ہے اور دوسرے کے پی کے اندر بھی ہے. حکومتوں کے جتنے بھی اقدامات ہیں نا وہ صرف قیمت بڑھانے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آج سردار شاہ صاحب نے 25,000 روپے منیمم سیلری کرنے کی بات کی ہے, کوئی قانون نہیں ہے. قانون لیکن عوام جو ہے وہ پریشان ہے مہنگائی سے. بالکل ٹھیک ہے اختر صاحب, بہت شکریہ. میں شکریہ ادا کروں گا اختر صاحب آپ کا. ٹھیک ہے طاہر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ارشد صاحب آپ کا بہت شکریہ. ٹھیک ہے جناب, ٹھیک ہے جناب, بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا. اور اس کے ساتھ پروگرام دو ٹوک سے وقار الحسن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.